बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स, आपके फेवरेट उर्दू इंफॉर्मेटिव चैनल किताब से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हमारा आज का टॉपिक है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, जिनका नाम मोहम्मद बिन इस्माइल है, आपने बुखारा में परवरिश पाई और आप बुखारा में पैदा हुए। गो आपके वालिद एक मुहद्दिस थे, लेकिन आप इमाम मालिक के शागिर्द थे और अहादीस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जांच पड़ताल, फिर उनकी जमा व तरतीब में आपकी मसाई जमीला को आने वाली तमाम मुसलमान नस्लें खराज तहसीन पेश करती रही हैं और करती रहेंगी। आपका ज़हूर पुरसुरूर ऐन उस कुरानी पेशगोई के मुताबिक हुआ जो अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह जुमा में फरमाई है, यानी ज़माना रिसालत के बाद कुछ और लोग भी वजूद में आएंगे जो उलूम किताब व हिकमत के हामिल होंगे। हज़रत इमाम बुखारी यकीनन इन ही पाक नफूस के सुरखैल हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि आले फारिस में से कुछ ऐसे लोग पैदा होंगे कि अगर दीनी उलूम सुरैया सितारे पर भी होंगे तो वहाँ से भी वो उनको ढूंढ निकालेंगे। इमाम बुखारी का दर्जा अहादीस की छान फटक के अंदर तरतीब देने में इतना ऊंचा है कि बिला इख्तलाफ अल जामे उस सही यानी सही बुखारी शरीफ का दर्जा सेहत में कुरान पाक के बाद सबसे पहले नंबर पर है। इमाम बुखारी का नाम मोहम्मद था, कुनियत अबू अब्दुल्ला है। आपके वालिद इस्माइल बिन इब्राहिम बिन मुगीरा हैं। इमाम बुखारी के परदादा मुगीरा हाकम बुखारा इमाम जाफी के हाथ मुशर्रफ बा इस्लाम हुए थे। इमाम बुखारी की वलादत जुमा 13 शव्वाल मुकर्रम 194 हिजरी बमुताबिक 19 जुलाई 810 ईस्वी को बुखारा शहर में बादज नमाज जुमा हुई थी। अगर आपके सिलसिला नसब या हसब नसब की बात की जाए तो इमाम बुखारी का सिलसिला नसब ये है, अबू अब्दुल्ला मोहम्मद इमाम बुखारी बिन इस्माइल बिन इब्राहिम बिन मुगीरा बिन अल बुखारी अल जाफी। आपके वालिद माजिद हजरतुल अल्लाम मौलाना इस्माइल साहिब अकाबिर मुहद्दिसीन में हैं। कुनियत अबुल हसन है। हजरत इमाम मालिक के अखस तलामिज़ा में से हैं और हजरत इमाम मालिक के अलावा हम्माद बिन जैद और अबू मुआविया अब्दुल्ला बिन मुबारक वगैरह से आपने अहादीस रिवायत की हैं। अहमद बिन हफस, नसर बिन हुसैन वगैरह आपके शागिर्द हैं। इस कदर पाकबाज मोहतात थे, ख़ास तौर पर आप हलाल माल की कमाई के अंदर एक दिरहम भी ऐसा ना था जिसे मशकूक या हराम करार दिया जा सके। इनके शागिर्द अहमद बिन हफस का बयान है कि मैं हज़रत मौलाना इस्माइल की वफ़ात के वक्त हाजिर था। उस वक्त आपने फरमाया, मैं अपने कमाए हुए माल में एक दिरहम भी मुश्तबे छोड़कर नहीं जा रहा हूँ। ये फ़ख्र उम्मत में से कम ही लोगों को हासिल हुआ कि बाप भी मुहद्दिस हो और बेटा भी मुहद्दिस, सैयदुल मुहद्दिसीन। अल्लाह ताला ने ये शर्फ हज़रत इमाम बुखारी को नसीब फरमाया। जिस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कुरान इब्न करीम कहता है, इसी तरह हज़रत इमाम बुखारी भी मुहद्दिस इब्नुल मुहद्दिस करार पाए। मगर सद अफसोस के वालिद माजिद ने अपने होनहार फर्जंद का इल्मी ज़माना नहीं देखा और आपको बचपन में ही दागे मुफारकत दे गए। हज़रत इमाम बुखारी की तरबियत की पूरी जिम्मेदारी वालिदा मोहतरमा पर आ गई, जो नहायत ही खुदा रसीदा इबादत गुजार शब बेदार खातून थी। वालिदैन के इल्मी शान व दीनदारी की पेश नज़र अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हज़रत इमाम की तालीम व तरबियत किस अंदाज के साथ हुई होगी। इसी तरीके से अलामा अजलूनी ने आपकी सकाहत के बारे में ये एक अजीब वाक़या नकल किया है कि एक मरतबा आप समंदर का सफ़र कर रहे थे और आपके पास 1000 अशरफियाँ थी। एक रफ़ीक़े सफ़र ने अकीदतमंदाना राह रस्म बढ़ाकर अपना एतमाद कायम कर लिया। हज़रत इमाम बुखारी ने अपनी अशरफियों की उसे इतला दे दी।
ایک روز آپ کا یہ رفیق سو کر اٹھا تو اس نے باعث بلند رونا شروع کر دیا اور کہنے لگا کہ میری 1000 اشرفیاں گم ہو گئی ہیں۔ چنانچہ تمام مسافروں کی تلاشی شروع ہوئی۔ حضرت امام نے یہ دیکھ کر کہ اشرفیاں میرے پاس ہیں اور وہ 1000 ہیں، تلاشی میں ضرور کچھ مجھ پر چوری کا الزام لگ جائے گا، یہی اس کا مقصد تھا۔ امام نے یہ دیکھ کر وہ تھیلی سمندر کے حوالے کر دی۔ امام کی بھی تلاشی لی گئی مگر وہ اشرفیاں ہاتھ نہ آئیں اور جہاز والوں نے خود اس مکار رفیق کو ملامت کی۔ سفر ختم ہونے پر اس نے حضرت امام سے اشرفیوں کے بارے میں دریافت کیا تو آپ نے فرمایا کہ میں نے ان کو سمندر میں ڈال دیا تھا۔ وہ بولا کہ اتنی بڑی رقم کا نقصان آپ نے کیسے برداشت فرما لیا؟ آپ نے جواب دیا، جس دولت سے سکاہت کو میں نے تمام عمر عزیز گنوا کر حاصل کیا ہے اور میری سکاہت جو تمام دنیا میں مشہور ہے، کیا میں اس کو چوری کا اشتباہ اپنے اوپر لے کر ضائع کر دیتا اور ان اشرفیوں کے عوض اپنی دیانت و امانت و سکاہت کا سودا کر لیتا؟ میرے لیے ہرگز یہ مناسب نہ تھا۔ اسی طرح اگر بات کی جائے کہ آپ نے صحیح البخاری کیوں ترتیب دی تو اس کتاب کا پورا نام الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و سنہ و ایامہ ہے۔ حافظ ابن حجر نے مقدمہ فتح الباری میں تفصیلاً لکھا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ و تابعین کے پاکیزہ زمانوں میں احادیث کے جمع و ترتیب کا سلسلہ کما حقہ نہ تھا۔ ایک تو اس لیے کہ شروع زمانہ میں اس کی ممانعت تھی، جیسا کہ صحیح مسلم کی روایت سے ثابت ہے، محض اس ڈر سے کہ کہیں قرآن مجید اور احادیث کے متون باہمی طور پر گڑبڑ نہ ہو جائیں۔ دوسرے یہ کہ ان لوگوں کے حافظے وسیع تھے، ذہن صاف تھے، کتابت سے زیادہ ان کو اپنے حافظہ پر اعتماد تھا اور اکثر لوگ فن کتابت سے واقف نہ تھے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ کتابت حدیث کا سلسلہ زمانہ رسالت میں بالکل نہ تھا۔ یہ کہا جا سکتا ہے کہ وجوہ بالا کی بنا پر کما حقہ نہ تھا۔ پھر تابعین کے آخر زمانہ میں احادیث کی ترتیب و تبویب شروع ہوئی۔ خلیفہ عادل حضرت عمر بن عبدالعزیز نے حدیث کو ایک فن کی حیثیت سے جمع کرانے کا اہتمام فرمایا۔ تاریخ میں ربیع بن صبیح اور سعید بن عروبہ وغیرہ وغیرہ حضرات کے نام آتے ہیں جنہوں نے اس فن شریف پر باضابطہ قدم اٹھایا۔ اب وہ دور ہو چلا تھا جس میں اہل بدعت نے من گھڑت احادیث کا ایک خطرناک سلسلہ شروع کر دیا تھا۔ ان احادیث کے پیش نظر طبقہ ثالثہ کے لوگ اٹھے، انہوں نے احکام کو جمع کیا۔ حضرت امام ابو حنیفہ نے فقہ حنفی کے لیے اس قدر اسناد احادیث اکٹھی فرمائیں کہ آپ نے فرمایا میرے پاس احادیث نبوی کے صندوق بھرے پڑے ہیں۔ آپ نے 4000 اساتذہ سے علم حدیث حاصل کیا۔ اسی طرح حضرت امام مالک نے موطا تصنیف کی جس میں اہل حجاز کی قوی روایتیں جمع کی اور اقوال صحابہ، فتاوی و تابعین بھی شریک کیا۔ ابو محمد بن عبد الملک بن عبدالعزیز بن جریر نے مکہ المکرمہ میں اور ابو عمر عبد الرحمن بن عمر اوزائی نے شام میں اور عبداللہ سفیان بن سعد سوری نے کوفہ میں اور ابو سلمہ حماد بن سلمہ دینار نے بصرہ میں حدیث کی جمع و ترتیب و تالیف کی توجہ شروع کی۔ ان کے بعد بہت سے لوگوں نے جمع احادیث کی خدمت انجام دی۔ دوسری صدی کے آخر میں بہت سی کتب وجود پذیر ہو چکی تھی، جیسے امام احمد بن حنبل کی موطا، اسی طریقے سے مسند امام اسحاق بن راہویہ، مسند امام عثمان بن ابی شیبہ، مسند امام ابو بکر بن ابی شیبہ وغیرہ۔ ان حالات میں سید المحدثین امام الائمہ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ کا دور آیا۔ آپ نے ان جملہ تصانیف کو دیکھا، ان کو روایت کیا۔ انہوں نے دیکھا کہ ان کتابوں میں صحیح اور حسن، ضعیف سب قسم کی احادیث موجود ہیں۔ تو آپ نے جو طریقہ اختیار کیا فتح الباری کے مطابق، اس میں خود امام بخاری فرماتے ہیں کہ میں نے کوئی حدیث اس کتاب میں اس وقت تک داخل نہیں کی جب تک غسل کر کے 2 رکعت نماز ادا نہ کر لی ہو۔ بیت اللہ شریف میں اسے میں نے تالیف کیا اور 2 رکعت نماز پڑھ کر ہر حدیث کے لیے استخارہ کیا۔ مجھے جب ہر طرح اس حدیث کی صحت کا یقین ہوا تب میں نے اس کے اندراج کے لیے قلم اٹھایا۔ اس کو میں نے اپنی نجات کے لیے حجت بنایا اور 6 لاکھ احادیث سے چھانٹ کر میں نے اسے جمع کیا۔ علامہ ابن عدی اپنے شیوخ کی ایک جماعت سے ناقل ہیں کہ امام بخاری جامع الصحیح کی تمام تراجم ابواب کے حجرہ نبوی اور منبر کے درمیان میں بیٹھ کر اور ہر ترجمہ الباب کو
2 रकात नमाज पढ़कर और इस्तिखारा करके कामिल इत्मीनान कल्ब हासिल होने पर साफ करते। इसी तरीके से एक वाक़या बयान किया है कि मैं इमाम बुखारी के साथ था। मैंने आपको किताबु तफसीर लिखने में देखा कि रात में 15-20 मरतबा उठे, चिराग से आग रोशन करते और चिराग जलाते, हदीसों पर निशान देकर सो जाते। इससे पता चलता है कि इमाम साहब सफर व हज़र में हर जगह तारीफ किताब में मशगूल रहा करते थे और जब भी जहाँ भी किसी हदीस के सही होने का यकीन हो जाता उस पर निशान लगा देते। इस तरह 3 मरतबा आपने अपने ज़ख़ीरा पर नज़र फरमाई। आखिर तराजमे अबवाब की तरतीब व तहजीब और हर बाब के तहत हदीसों का दर्ज करना, इसको इमाम साहब ने एक बार हरम मोहतरम में, दूसरी बार मदीना मुनव्वरा मस्जिद नबवी में और मिंबर व मेहराब नबवी के दरमियान में बैठकर अंजाम दिया। इसी तराजमे अबवाब की तहजीब व तबवीब के वक्त जो अहादीस अबवाब के तहत लिखते, पहले गुस्ल करके इस्तिखारा कर लेते। इस तरह पूरे 16 साल की मुद्दत में इस अजीम किताब की तालीफ मुकम्मल हुई। अगर बात की जाए आपके असातिज़ा की, तो जिन असातिज़ा से आपने कस्ब फैज़ किया उनकी तादाद 1080 बताई जाती है। इनमें इमाम अहमद बिन हम्बल, अली बिन अल-मदीनी, याहिया बिन मोइन, इसहाक बिन राहविया, मोहम्मद बिन यूसुफ, इब्राहिम अल-अशस, कुतैबा बिन साद ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने 61 साल 11 माह 18 दिन की उम्र में जुमा को यकम शव्वालुल मुकर्रम 256 हिजरी बामुताबिक 1 सितंबर 870 ईस्वी को बादस नमाज इशा वफात पाई। आप समरकंद के शहर से 10 मील के फासले पर उस वक्त मौजूद थे। मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हजरत इमाम बुखारी का फैज़ रहती दुनिया तक कायम रखे। अगर बात की जाए आपके मजहब की, तो आपका मजहब अगर बात की जाए आपके मजहब पर, तो आप मजहबन और फ़िक़ी तौर पर आपने हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम शाफ़ी की शागिर्दी इख्तियार किए रखी थी। मैं दुआ गो हूँ अल्लाह ताला आपसे उम्मत को फैज़ हासिल करने की तौफ़ीक अता फरमाए। इजाज़त चाहेंगे, फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।